Bamsı! Aybarsın! Ertuğrul. Bamsı! Çıkın. Komutan Uranos, lanet olası Ertuğrul. Dön. Tutmayasın beni. Oğlu Ertuğrul. Alçak. Gidelim. Bamsı! Bamsı! अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सबक टीवी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस किस्त के आगाज में आप लोग देखेंगे कमांडर द्रागोस के पास किले के तमाम कमांडर पहुंच जाते हैं। द्रागोस उनसे कहता है, अर्तुगरुल ने कमांडर योरानोस को मार डाला है, अब से मैं तुम्हारा कायद हूँगा, मैं इस किले में हुक्म दूंगा। शहंशाह और तुर्क दोनों हमारे दुश्मन हैं, लेकिन सबसे बड़ा दुश्मन हमारा अर्तुगरुल है। अब से इसके खिलाफ हमारी जंग बहुत खतरनाक होगी। एक कमांडर कहता है, क्या हमारे लिए दोनों महाज पर लड़ना बहुत ज्यादा नहीं होगा जनाब? अगर हम कम अज कम शहंशाह या तुर्कों में से किसी एक के साथ समझौता करें तो क्या होगा? द्रागोस को गुस्सा आता है और अपनी तलवार निकालकर उसकी गर्दन में गाड़ देता है और वो कमांडर वहीं पर मर जाता है और कहता है, कोई मेरी ताकत के सामने सवाल नहीं कर सकता, और खास तौर पर वो जो मेरे साथ हैं। मेरा नाम कमांडर द्रागोस है, मैं यहाँ तक बहुत से दुश्मनों को अकेले शिकस्त देकर आया हूँ। मैं अगर जरूरत पड़ी तो पूरी दुनिया से भी लड़ने को तैयार हूँ। या तो तुम बहादुरी से हमारे मुकद्दस मकसद के लिए मेरे साथ लड़ोगे, या फिर तुम खुद को अभी और यहीं मार डालोगे। तमाम लोग कहते हैं, हमारी मौत तक कमांडर द्रागोस, हम आपके साथ हैं। और दूसरी तरफ अर्तुगरुल साहब बमसी साहब के पास पहुंच जाते हैं और कहते हैं, यहाँ क्या हुआ है बमसी? बमसी कहते हैं, भाई अलबास्ती ने मेरे बेटे को अगवा कर लिया। फिर बेबुलाद साहब आए और बेबुलाद साहब ने अलबास्ती को मार दिया है, लेकिन भाई वो मेरे बेटे को फिर भी ले गए हैं। अर्तुगरुल साहब अलबास्ती की लाश को देखते हैं और कहते हैं, हम आइबर्स को ढूंढने जा रहे हैं मेरे भाई। और अर्तुगरुल साहब उस नकली अलबास्ती को देखते हैं और उसके चेहरे से निकाब उतार देते हैं। इसके बाद अर्तुगरुल साहब चुपके से उसके पास बैठकर उसके हाथ पर वो जख्म देखते हैं जो अर्तुगरुल साहब ने अलबास्ती के हाथ पर अपने खंजर से लगाया था, और वहाँ पर कोई जख्म नहीं होता। और दूसरी तरफ तुर्गत बमसी से कहते हैं, पुरसुकून रहो मेरे भाई, पुरसुकून रहो। और दूसरी तरफ अर्तुगरुल साहब को एक ख्याल आता है जिसमें अर्तुगरुल साहब ने अलबास्ती के हाथ पर वो जख्म लगाया था और नकली अलबास्ती का खंजर वहाँ पर रख कर उसको दोबारा से पीछे हटा देते हैं। और बेबुलाद से कहते हैं, तुम यहाँ कैसे आए बेबुलाद साहब? बेबुलाद कहता है, जब मैंने सुना मेरी बहन सुरमा खातून जख्मी है तो मैं इन कुत्तों के ताक़ुब में आया। उन्होंने बमसी को भी जख्मी किया है, और जब अलबास्ती से मारने ही वाला था तो मैंने इसे तीर मार दिया। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, तुमने अच्छा किया, तुमने हम सबको एक बड़ी मुसीबत से बचाया, और तुमने इलबिलगाह खातून का भी बदला लिया है। बेबुलाद कहता है, इलबिलगाह खातून को क्या हुआ? अर्तुगरुल साहब कहते हैं, इलबिलगाह खातून सिलजान खातून और सिपाहियों के साथ इस कुत्ते अलबास्ती के पीछे गयी और इन पर हमला हुआ। इलबिलगाह
खातून शदीद जख्मी हैं और उन्हें कबीले ले जाया गया है। बेबुलाद कहता है, आप क्या कह रहे हैं अर्तुगरुल साहब, मुझे अपनी बहनों के पास जाना चाहिए, मैं आपके कबीले जा रहा हूँ। इसके बाद बेबुलाद अपने सिपाहियों के साथ वहाँ से चला जाता है और बमसी अर्तुगरुल साहब से कहते हैं वो काफी वक्त पहले सरहद उबूर कर चुके होंगे भाई, वो सीधा किले गए हैं, मैं यहाँ खड़ा नहीं रह सकता भाई। अर्तुगरुल साहब कहते हैं बमसी हम आइबर्स को उनके चुंगल से बचाएंगे, लेकिन तुम्हें सब्र करना होगा। बमसी कहते हैं आप कहते हैं मैं सब्र करूं, लेकिन ये मेरा बच्चा है जिसे अगवा किया गया है, आप किस किस्म की सब्र की बात कर रहे हैं। अर्तुगरुल साहब कहते हैं मेरी बात सुनो बमसी, गुस्सा सिर्फ हमारे मकसद को धुंधला और हमारी तलवारों को खुरदरा करता है। हमें पता चला है कि असली द्रागोस कौन है, वो जंगोश था बमसी। द्रागोस ने अल्बास्ती के साथ इश्तराक कर लिया और इनके इरादे हमें अपने जाल में फंसाना था। हमें इनकी जाल में नहीं आना चाहिए बमसी, क्योंकि वो चाहते हैं कि हम इनके पीछे जाएं। तुर्गुत कहते हैं खुद पर काबू पाओ बमसी, अगर हम गुस्से में आकर किले की तरफ तेजी से चल पड़ते हैं तो हम आइबर्स की जिंदगी को खतरे में डाल देंगे। अर्तुगरुल साहब कहते हैं बमसी मैं तुम्हें जबान देता हूँ कि हम तुम्हारे बेटे को बचा लेंगे, चलो बमसी खुद को संभाल लो। बमसी कहते हैं मैंने संभाल लिया, मैंने संभाल लिया, मैं अपने इख्तियार में हूँ, मुझे आपका पता नहीं, लेकिन मैं अपने बेटे के पीछे जा रहा हूँ और मैं इसे इनके चुंगल से बचाऊंगा। बमसी साहब वहाँ से भाग निकलते हैं। अर्तुगरुल साहब कहते हैं बमसी, और बमसी साहब वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद अर्तुगरुल साहब तुर्गुत से कहते हैं ये जो मारा गया है अल्बास्ती नहीं है तुर्गुत, मैंने आखिरी लड़ाई में अल्बास्ती का बाजू काटा था और इसके बाजू पर कोई जख्म का निशान नहीं है। बेबुलाद इसमें मुलव्वस है, या तो इसका अल्बास्ती से राब्ता है या फिर बेबुलाद खुद अल्बास्ती है। तुर्गुत कहते हैं अब आपके दिमाग में क्या चल रहा है भाई। अर्तुगरुल साहब कहते हैं हम अल्बास्ती को अपनी तरफ मुतवज्जह किए बगैर आइबर्स को नहीं ढूंढ सकेंगे, वो किले में है या नहीं हमें ये तभी मालूम होगा और द्रागोस अल्बास्ती को हम तक लाएगा। तुर्गुत कहते हैं बमसी अकेला चला गया है भाई। अर्तुगरुल साहब कहते हैं अपने सिपाहियों को साथ लो और इसके पीछे जाओ और इसी दौरान में चारा फेंकूंगा जो अल्बास्ती को हम तक लाएगा, अगर कुछ हुआ तो हमें पैगाम भेजना। तुर्गुत कुछ सिपाहियों के साथ वहाँ से चले जाते हैं और दूसरी तरफ बमसी साहब जंगल में एक तरफ जा रहे होते हैं। इसके बाद बमसी साहब एक जगह पर आकर रुक जाते हैं और पानी पीने लग जाते हैं और अपने आप से कहते हैं मैं यहाँ नहीं रुक सकता, मुझे आइबर्स को लाना होगा, बस मुझे ये जख्म देखने दो, और उस जख्म को बांध देते हैं। इतने में वहाँ तुर्गुत पहुँच जाते हैं और कहते हैं रुक जाओ बमसी। बमसी कहते हैं ये रुकने का वक्त नहीं है भाई, मैं ये नहीं जानता कि मेरे आइबर्स पर क्या गुजर रही है, मेरी रगों में खून नहीं आग दौड़ रही है तुर्गुत, लेकिन तुम्हें क्या है, तुम मेरे पीछे क्यों आए। तुर्गुत कहते हैं तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें वहाँ इस तरह भेजूंगा, इसके अलावा जब हम हथेली काट कर खूनी भाई बने तो क्या हमने कसम नहीं खाई थी कि हम हर दुख और राहत में इकट्ठे रहेंगे। बमसी कहते हैं अच्छा तो फिर मेरे साथ आओ, हम मिलकर आइबर्स को ढूंढते हैं, दूसरी सूरत में भाई तुम मुड़ो और वापस चले जाओ क्योंकि मेरे लिए अब कोई वापसी नहीं है। तुर्गुत कहते हैं बमसी ना तो तुम इस जगह जाओगे और ना ही हम तुम्हारे साथ जाएंगे, ये इस मामले को संभालने का तरीका नहीं है, तो तुम समझना क्यों नहीं चाहते, मैं तुम्हें ऐसी आग में नहीं फेंकना चाहता जो सिर्फ तुम्हें ही जलाएगी भाई। बमसी कहते हैं क्या तुम मेरे भाई नहीं हो, ये बेमायनी बातें बंद करो और मेरे साथ आओ, मेरा बेटा वहाँ है, मैंने तुम्हें बताया मेरी रूह का एक हिस्सा वहाँ है, तुम किस किस्म की आग की बात कर रहे हो, मेरे अंदर पहले ही आग है। तुर्गुत कहते हैं क्या आइबर्स हमारा कुछ नहीं है, अगर आइबर्स तुम्हारा बेटा है तो वो हमारा भतीजा है भाई, उन्होंने आइबर्स को वहाँ हमारा चारा डालने के लिए रखा है, हमारा मकसद सिर्फ आइबर्स को बचाना है, लेकिन जिस तरह तुम कर रहे हो ठीक नहीं कर रहे हो भाई। बमसी कहते हैं अच्छा फिर सबको इस तरह ही जाने दो जैसे वो खुद समझता है, क्योंकि मुझे कोई पीछे नहीं रोक सकता। तुर्गुत कहते हैं तुम जिद क्यों कर रहे हो बमसी, हम तुम्हारा दुख समझते हैं लेकिन तुम क्यों नहीं समझते हो, हम तुम्हें बता रहे हैं, मैंने तुम्हें बताया है कि अर्तुगरुल साहब ने एक मंसूबा तैयार किया है, लेकिन अगर तुम वहाँ इस तरह गए तो तुम मंसूबे को बर्बाद कर दोगे और अपने बेटे को अपने हाथों से आग में फेंक दोगे। बमसी कहते हैं तुर्गुत मैंने तुम्हें बताया तुम्हारे अल्फाज मेरे दिल में लगी आग को बुझाकर मुझे सुकून नहीं देंगे, या तो तुम मेरे साथ आओ या फिर तुम वापस चले जाओ और मुझे छोड़ दो। इसके बाद बमसी साहब अपने घोड़े पर बैठकर वहाँ से भाग निकलते हैं और तुर्गुत अपने सिपाहियों से कहते हैं चलो सिपाहियों हम इसका ताक़ुब करेंगे, और वो भी उनके पीछे चले जाते हैं। और दूसरी तरफ कमांडर द्रागोस अपने आप से कहता है तुम्हारे पास रहम है, तुम्हारे पास हिम्मत है, अगर मेरे पास ताकत है अर्तुगरुल मैं तुम्हें आखिरी ज़र्ब लगाऊंगा, मैं कभी भी सोगूत को तुम्हारे लिए और ना ही तुम्हारी लानती नस्ल के लिए छोड़ूंगा। इतने में वहाँ एक सिपाही आता है और कहता है अर्तुगरुल साहब ने आपको एक संदूक भेजा है। द्रागोस कहता है उसे अंदर ले आओ। इसके बाद दो सिपाही उस संदूक को ले आते हैं। द्रागोस आगे बढ़ता है और वो संदूक खोलता है, उसमें यूरानोस का सर होता है और कहता है लानत हो तुम पर अर्तुगरुल, खुदा तुम्हारे गुनाह माफ करे मेरे प्यारे दोस्त यूरानोस। इसके बाद वो सिपाही कहता है जनाब संदूक में एक खत भी है। द्रागोस उस खत को निकाल कर पढ़ने लग जाता
آتا ہے جس میں لکھا ہوتا ہے النجک کی موت نہیں ہوئی ہے، وہ میرے ہاتھوں میں ہے، وہ اب صرف ایک نااہل شخص ہے جس نے ہلاکو خان کی نفرت حاصل کی ہے۔ جب میں اسے کونیا پہنچاؤں گا میں سلطان سے تمہاری موت کا فرمان لے کر آؤں گا اور تمہارا قلعہ فتح کر لوں گا۔ اب میں جانتا ہوں کہ تم کون ہو اور اب تمہاری باری آ گئی ہے، سلیمان شاہ کا بیٹا ارطغرل۔ النجک اپنے آپ سے کہتا ہے تو النجک نہیں مرا ہاں؟ اور دوسری طرف مرگن النجک کے پاس ہوتے ہیں اور وہاں پر ایک سپاہی آتا ہے اور مرگن سے کہتا ہے ارطغرل صاحب نے مجھے تمہیں یہ بتانے کے لیے بھیجا ہے کہ وہ کل النجک کو لینے آئیں گے۔ وہ سپاہی وہاں سے چلا جاتا ہے اور مرگن النجک سے کہتے ہیں تم کتنی دیر سے خاموش رہو گے ہاں؟ جب تک تم خاموش رہو گے تمہارے لیے کوئی موت نہیں ہے۔ النجک کہتا ہے ارطغرل میرے جیسے اہم آدمی سے فائدہ اٹھانا چاہے گا۔ مرگن کہتے ہیں اور میں نے بھی تمہیں مارنا نہیں ہے، چلو بتانا شروع کرو۔ النجک کہتا ہے میں اتنی آسانی سے نہیں بولوں گا، جب وہ یہاں آئے گا تو پہلے میری شرائط کو مانے گا ارطغرل۔ مرگن کہتے ہیں تمہاری شرائط کیا ہیں؟ النجک کہتا ہے ہلاکو خان اس کے بعد مجھے زندہ نہیں رہنے دے گا اور میں یہاں سے نکلنا چاہتا ہوں تو ارطغرل مجھے وہ سونا دے گا جو میں نے اس سے مانگا تھا۔ مرگن کہتے ہیں تم کس سونے کی بات کر رہے ہو؟ النجک کہتا ہے ہم دونوں جانتے ہیں کہ میں کس سونے کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ سونا جس کے پیچھے میں ہوں ارطغرل کے قبضے میں ہے، وہ مجھے میری زندگی واپس دے گا اور میں اسے ایسی موت دوں گا جو اسے اچھی لگے۔ اور دوسری طرف ترگت بمسی صاحب کے پیچھے جا رہے ہوتے ہیں لیکن بمسی صاحب ایک جگہ پر آ کر چھپ جاتے ہیں اور ترگت اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں سے آگے چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد بمسی اپنے آپ سے کہتے ہیں ترگت بھائی، میرے روحانی بھائی، تم مجھے روکنے کی کوشش کر رہے ہو لیکن میں اس قلعے میں جا رہا ہوں، میں اپنے بچے کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، میں اسے واپس لانے کے لیے جا رہا ہوں، آئبرس میرا انتظار کر رہا ہے۔ اور دوستو یہ قصہ یہاں پر ختم ہو جاتی ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے سبق ٹی وی یوٹیوب چینل، نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملتے ہیں، تب تک اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کہانی روز قیامت پارٹ 1۔ زمین کے سینے پر ایک سلوٹ بھی باقی نہیں رہی تھی۔ دریا اور پہاڑ، کھائی اور ٹیلے، سمندر اور جنگل، غرض دھرتی کا ہر نشے مٹ چکا تھا اور ہر فراز ختم ہو چکا تھا۔ دور تک بس ایک چٹیل میدان تھا اور اوپر آگ اگلتا آسمان، مگر آج اس آسمان کا رنگ نیلا نہ تھا بلکہ لال انگارا تھا۔ یہ لالی سورج کی دہکتی آگ کی بجائے جہنم کے ان بھڑکتے شعلوں کا ایک اثر تھی جو کسی اژدہے کی مانند منہ کھولے وقفے وقفے سے آسمان کی طرف لپکتے اور سورج کو اپنی گرفت میں لینے کی کوشش کرتے۔ جہنمی شعلوں کی لپک کا یہ خوفناک منظر اور بھڑکتی آگ کے دیکھنے کی آواز دلوں کو لرزا رہی تھی۔ لرزتے ہوئے یہ دل مجرموں کے دل تھے، یہ غافلوں، متکبروں، ظالموں، قاتلوں اور سرکشوں کے دل تھے۔ یہ زمین کے فرعونوں اور جباروں کے دل تھے، یہ اپنے دور کے خداؤں اور زمانے کے ناخداؤں کے دل تھے۔ یہ دل ان لوگوں کے تھے جو گزری ہوئی دنیا میں ایسے جیے کہ جیسے انہیں مرنا ہی نہ تھا، مگر جب مرے تو ایسے ہو گئے کہ گویا کبھی دھرتی پر بسے ہی نہ تھے۔ یہ خدا کی بادشاہی میں خود کو نظر انداز کر کے جینے والوں کے دل تھے، یہ مخلوق خدا پر اپنی خدائی قائم کرنے والوں کے دل تھے، یہ انسانوں کے درد اور خدا کی یاد سے خالی دل تھے۔ سو آج وہ دن شروع ہو گیا جب ان غافل دلوں کو جہنم کے بھڑکتے شعلوں اور ختم نہ ہونے والے عذابوں کی غذا بن جانا تھا۔ وہ عذاب جو اپنی بھوک مٹانے کے لیے پتھروں اور ان پتھر دلوں کے منتظر تھے، آج ان عذابوں کا یوم العید تھا کہ ان کی ازلی بھوک مٹنے والی تھی۔ ان عذابوں کے خوف سے خدا کے یہ مجرم کسی پناہ کی تلاش میں بھاگتے پھر رہے تھے، مگر اس میدان حشر میں کیسی پناہ اور کون سی عافیت، ہر جگہ آفت، مصیبت اور سختی تھی، اور ان پتھر دل مجرموں کی ختم نہ ہونے والی بدبختی تھی۔ خبر نہیں کہ اس حال میں کتنے برس، کتنیاں صدیاں گزر چکی ہیں۔ یہ حشر کا میدان اور قیامت کا دن ہے، نئی زندگی شروع ہو چکی ہے، کبھی نہ ختم ہونے کے لیے۔ میں بھی حشر کے اس میدان میں گمسم کھڑا خالی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ رہا ہوں۔ میرے سامنے ان گنت لوگ بھاگتے، دوڑتے، گرتے پڑتے، چلتے جا رہے تھے۔ فضا میں شعلوں کے بھڑکنے کی آواز کے ساتھ لوگوں کے چیخنے، چلانے، رونے پیٹنے کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ لوگ ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے تھے، گالیاں دے رہے تھے، لڑ جھگڑ رہے تھے، الزام تراشی کر رہے تھے، آپس میں گتھم گتھا تھے۔ کوئی سر پکڑے بیٹھا تھا
کوئی منہ پر خاک ڈال رہا تھا، کوئی چہرہ چھپا رہا تھا، کوئی شرمندگی اٹھا رہا تھا، کوئی پتھروں سے سر ٹکرا رہا تھا، کوئی سینہ کوبی کر رہا تھا، کوئی خود کو کوس رہا تھا، کوئی اپنے ماں باپ، بیوی بچوں، دوستوں اور لیڈروں کو اپنی اس تباہی کا ذمہ دار ٹھہرا کر ان پر برس رہا تھا۔ ان سب کا ایک ہی مسئلہ تھا کہ قیامت کا دن آ گیا ہے اور ان کے پاس اس دن کی کوئی تیاری نہیں تھی۔ اب یہ کسی دوسرے کو الزام دیں یا خود کو برا بھلا کہیں، ماتم کریں یا صبر کا دامن تھامیں، اب تو کچھ نہیں بدل سکتا۔ اب تو صرف انتظار ہے کائنات کے مالک کا ظہور کا، جس کے بعد حساب کتاب شروع ہوگا اور عدل کے ساتھ ہر شخص کی قسمت کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ یکایک ایک آدمی میرے بالکل قریب چلا آیا اور کہنے لگا، ہائے، اس سے تو موت اچھی تھی، اس سے تو قبر کا کڑا اچھا تھا۔ میں ارد گرد کی دنیا سے بالکل کٹ چکا تھا کہ یہ چیخ نما آواز مجھے سوچ کی وادیوں میں حقیقت کے اس میدان میں لے آئی جہاں میں بہت دیر سے گمسم کھڑا تھا۔ لمحہ بھر میرے ذہن میں ابتدا سے انتہا تک سب کچھ تازہ ہو گیا۔ میں اپنی کہانی، دنیا کی کہانی، زندگی کی کہانی سب فلم کی ریل کی طرح میرے دماغ میں گھومنے لگی۔ اس بھیانک دن کے آغاز پر میں اپنے گھر میں تھا۔ اس گھر کا محل وقوع خارجی دنیا کے کسی شخص کو سمجھایا نہیں جا سکتا۔ ایک ظاہر بین نظر کے لیے یہ گھر قبر کا ایک تاریک کڑا، مگر دراصل یہ آخرت کی دنیا کا پہلا دروازہ تھا۔ وہ دروازہ جسے اندر سے نہیں کھولا جا سکتا۔ مجھے اس دروازے کو کھولنے میں کوئی دلچسپی بھی نہیں تھی، کیونکہ میں اس دروازے سے گزر کر برزخ کی اس دنیا میں داخل ہو چکا تھا جس میں میرے لیے ختم نہ ہونے والی راحت تھی۔ اس روز مجھ سے میرے ہمدم درینہ اور میرے محبوب دوست صالح ملنے آیا ہوا تھا۔ صالح وہ فرشتہ تھا جو دنیا کی زندگی میں میرے دائیں ہاتھ پر رہا۔ اس کی قربت موت کے بعد کی زندگی میں میرے لیے ہمیشہ باعث اطمینانیت رہا۔ میں آج بھی ہمیشہ کی طرح ہماری پرلطف گفتگو جاری تھی۔ دوران گفتگو میں نے صالح سے پوچھا، یار یہ بتاؤ تمہاری ڈیوٹی میرے ساتھ کیوں لگائی گئی ہے؟ بات یہ ہے عبداللہ کہ میں اور میرے ساتھی دنیا میں تمہارے ساتھ ڈیوٹی کیا کرتے تھے۔ وہ تمہاری برائیاں لکھتا تھا اور میں نیکیاں لکھا کرتا تھا۔ تم مجھے 2 منٹ فارغ نہیں رہنے دیتے تھے۔ کبھی اللہ کا ذکر کرتے، کبھی اس کی یاد میں آنسو بہاتے، کبھی انسانوں کے لیے دعا کرتے، کبھی نماز، کبھی اللہ کی راہ میں خرچ، کبھی خدمت خلق۔ کچھ اور نہیں تو تمہارے چہرے پر ہم وقت دوسروں کے لیے مسکراہٹ رہتی۔ اس لیے میں ہر وقت کچھ نہ کچھ لکھتا رہتا تھا۔ تم نے مجھے تھکا کر مار ہی ڈالا تھا، لیکن ہم فرشتے تو انسانوں کی طرح ہوتے نہیں کہ برائی کا بدلہ برائی سے دیں۔ اس لیے تمہاری برائی کے جواب میں دیکھ لو میں تمہارے ساتھ ہوں اور تمہارا خیال رکھتا ہوں۔ صالح نے انتہائی سنجیدگی سے میرا بات کا جواب دیا۔ میں نے اس کی بات کے جواب میں اسی سنجیدگی سے کہا، تم سے زیادہ برائی تو میں نے الٹے ہاتھ والے کے ساتھ کی ہے۔ وہ میرے گناہ لکھتا مگر میں اس کے بعد فوراً توبہ کر لیتا۔ وہ پھر بیچارہ اپنے سارے لکھے ہوئے کو بیٹھ کر مٹاتا اور مجھے برا بھلا کہتا کہ تم نے مٹوانا ہی تھا تو لکوایا کیوں تھا۔ آخرکار اس نے تنگ آ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اس شخص سے میری جان چھڑوا دیں، اس لیے موت کے بعد اب تم ہی میرے ساتھ رہتے ہو۔ یہ سن کر صالح ہنسنے لگا اور بولا، فکر نہ کرو، حساب کتاب کے وقت وہ پھر آئے گا۔ قانون کے تحت ہم دونوں مل کر ہی تمہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کریں گے۔ یہ بات کہتے کہتے اس کے چہرے پر گہری سنجیدگی کے آثار نمودار ہوئے۔ وہ بولتے بولتے چپ ہوا اور سر جھکا کر ایک گہری خاموشی میں ڈوب گیا۔ میں نے اس کا یہ انداز آج تک نہ دیکھا تھا۔ چند لمحوں بعد اس نے سر اٹھایا تو اس کے چہرے سے ہمیشہ رہنے والی شگفتگی اور مسکراہٹ رخصت ہو چکی تھی اور اس کی جگہ خوف و خزاں کے سایوں نے لے لی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ مسکرانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے بولا، عبداللہ، اسرافیل علیہ السلام کو حکم مل چکا ہے، خدا کا وعدہ پورا ہونے کا وقت آ گیا ہے، اہل زمین کی مہلت ختم ہو گئی ہے، تم کچھ عرصہ مزید برزخ کے اس پردے میں خدا کی رحمتوں کے سائے میں رہو گے، مگر میں اب رخصت چاہتا ہوں۔ اب میں تم سے اس وقت ملوں گا جب زندگی شروع ہوگی، تمہاری آنکھ کھلے گی تو قیامت کا دن شروع ہو چکا ہوگا۔ میں اس روز تم سے دوبارہ ملنے آؤں گا۔ زندگی کے ہنگامے اسی طرح جاری تھے، بازاروں میں وہی چہل پہل اور گہما گہمی تھی،
رات کو دن کر دینے والی سیلابی روشنیوں میں 2020 کرکٹ میچ اور فٹ بال ورلڈ کپ کے مقابلے، ان کو دیکھتے اور تالیاں بجاتے تماشائی پب اور بار میں شراب پیتے اور کلبوں میں ناچتے اور ان کو دیکھتے بدمست لوگ ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کی ایکشن اور تھرل فلموں میں اداکاروں کے جلوے اور ان جلووں کے شوقین تماشائی فلمیں، ڈرامے، اسٹیج، ٹی وی، بیلی ڈانس اور فیشن شو میں تھرکتی مٹکتی اپنے جسم کی نمائش کرتی ماڈلز اور اداکارائیں اس نمائش سے اپنی تجوریاں بھرتے سرمایہ دار نئے دور کے نئے فاتحین عالم ملٹی نیشنل کمپنیوں کے مالکان اور ان کو اپنا علم و ہنر بیچ کر اپنے مستقبل کے خواب بننے والے باصلاحیت نوجوان، میڈیا کی چمک دمک، صحافت کے مرچ مثالے اور بازار سیاست کی مانند نہ پڑنے والے مکر و فریب کے ہنگامے، بازاروں میں گھومتے اور خریداری کرتے مرد و خواتین اور ان کو بلاتی رجاتی دکانیں اور دکاندار، شادیوں کی تقریب میں خوشی کے نغمے، جنازوں اور اسپتالوں میں غم و الم کے سائے، خدا کے نام پر اپنے مفادات کا تحفظ کرتے اہل مذہب غریبوں اور ان کی مثال سے ہمیشہ کی طرح بے نیاز اہل سرود، کرپشن کی ناپاک کمائی سے اپنی جیبیں بھرتے سرکاری ملازم اور ملاوٹ و ذخیرہ اندوزی سے اپنی تجوریاں بھرتے ہوئے حرام خور تاجر، عوام کا احتسال کرتے اہل اقتدار اور دنیا پر اپنا غلبہ قائم رکھنے کی منصوبہ بندی بناتے ہوئے سپر پاور، سب اپنے مشغلوں میں مگن تھے۔ اہل زمین جو ہمیشہ سے کرتے آئے تھے وہی کر رہے تھے، ظلم و فساد کی داستانیں، دھوکہ و فریب کی کہانیاں، حرص و ہوس کی دوڑ، غفلت اور سرکشی کے رویے، خدا اور آخرت فراموش، سیاسی ہنگامے، معاشی جد و جہد، مذہبی جھگڑے، ہر چیز ہمیشہ کی طرح جاری تھی۔ پیغمبر تو صدیوں پہلے آنا بند ہو گئے تھے، ان کے غم بھی نہیں بدلے تھے، وہی کاروبار اور روزگار کی پریشانیاں، وہی عشق و محبت کی ناکامیاں، وہی موت اور بیماری کے مسائل۔ اس وقت بھی انسانوں کے ہاں ہر غم تھا سوائے غم آخرت کے، ہر خوف تھا سوائے خوف خدا کے۔ آسمان کی آنکھ یہ دیکھ رہی تھی اور خدا کی زمین کو ظلم و فساد سے بھر دینے والے انسان اب دھرتی کا ناقابل بوجھ برداشت بن گئے تھے، سو انسان کو بار بار ہلایا گیا۔ نبی آخر زمان کی پیشن گوئیاں پوری ہونے لگی، ننگے پاؤں بکریاں چرانے والے عربوں نے دنیا کی بلند و بالا تعمیر عمارتیں بنا لی، مگر انسانیت پھر بھی ہوش میں نہیں آئی۔ نوح کے تیسرے بیٹے یافس کی اولاد یعنی یاجوج و ماجوج کی نسل دنیا کے پھاٹکوں کی مالک بن گئی۔ عظمت کی ہر بلندی سے یہی یاجوج و ماجوج ساکنان دنیا پر یلغار کرنے لگے۔ برطانیہ، روس، امریکہ اور چین ایک کے بعد ایک دنیا کی اقتدار کی مسنت پر فائز ہوتے گئے۔ آسمانی کتابوں کی تمام پیشن گوئیاں پوری ہو گئی، مگر انسانیت پھر بھی ہوش میں نہ آئی۔ سونامی آئی، زلزلے آئے، سیلاب آئے، اگر انسانیت غفلت سے نہ نکلی۔ خدا نے انفارمیشن ایج پیدا کی، اس کے اجمی بندوں نے نبی عربی کا پیغام اٹھایا اور انسانیت پر حجت تمام کر دی، مگر انسانیت پھر بھی نہ سمجھ سکی۔ قیامت سے قبل قیامت کی منظر کشی آخری ترجمے کر کے انسانیت کو جھنجھوڑ دیا گیا، مگر لوگوں کے رویوں میں کوئی تبدیلی نہ آئی۔ سو جسے آخر کار آنا تھا وہ آ گئی۔ اسرافیل علیہ السلام نے خدا کا حکم سنا اور سور ہاتھ میں اٹھا لیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے قیامت آ گئی، سورج کی بساط لپیٹ دی گئی، تارے بے نور ہو گئے، ہماریا جیسے پہاڑوں میں روئی کی مانند اڑنے لگے۔ سمندر نے پہاڑ جتنی اونچی لہریں اٹھانا شروع کر دی، میدان سمندر بن گئے، زمین نے اپنے آتش فشاں باہر اگل دیے، وادیوں میں آگ کے دریا بہنے لگے، دھرتی نے اپنے سارے زلزلے باہر نکال پھینکے، زمین الٹ پلٹ ہو گئی، شہر کھنڈروں میں بدلنے لگے، عمارتیں خاک ہونے لگیں، آبادیاں قبرستان کا منظر پیش کرنے لگی۔ کمزور انسان کی بلا حیثیت ہی کیا تھی، وہ کچھ دیر پہلے نئے گھر کی تعمیرات کے منصوبے بنا رہے تھے، نئی دکانیں اور نئی کاروبار کی منصوبہ بندی کر رہے تھے، شادی اور نکاح کی امیدیں باندھ رہے تھے، نئی کار اور نئے کپڑوں کی خریداری کر رہے تھے، اولاد کے مستقبل کی پلاننگ میں مصروف تھے، اپنے تمام ارادے اور سارے عزم بھول گئے۔ مائیں دودھ پیتے بچوں کو چھوڑ کر بھاگی، حاملہ عورتوں کے حمل گر گئے،
ताकतवर कमजोरों को कुचलते और नौजवान बूढ़ों को छोड़कर भागने लगे। सोना चांदी पड़ा रह गया, नोट हवा में उड़ने लगे, कीमती सामान बिखरा हुआ है मगर कोई लेने वाला नहीं है, समेटने वाला नहीं। घर, कारोबार, रिश्तेदार, नाते असबाब सब गैर अहम हो चुके। हर नफ्स सिर्फ अपनी फिक्र में है। आज इंसान सबको भूल गए हैं, सिर्फ एक खुदा को पुकार रहे हैं मगर कोई जवाब नहीं आता। बर्बादी के साहिब पीछे नहीं छोड़ रहे, मौत हर जगह ताक़ब कर रही है। मुसीबत ने हर तरफ से घेर लिया है। आखिरकार जिंदगी मौत से शिकस्त खा गई, जिंदगी खत्म हो गई मगर इसलिए कि जिंदगी को अब शुरू होना था। जमीन के सीने पर एक सिलवट भी बाकी नहीं रही थी। दरिया और पहाड़, खाई और टीले, समंदर और जंगल, गर्ज, धरती का हर नशे मिट चुका था और हर फराज खत्म हो चुका था। दूर तक बस एक चटियल मैदान था और ऊपर आग उगलता आसमान, मगर आज इस आसमान का रंग नीला न था बल्कि लाल अंगारा था। ये लाली सूरज की दहकती आग की बजाय जहन्नम के उन भड़कते शोलों का एक असर थी जो किसी आईदेह की मानद मुंह खोले वक्फे से आसमान की तरफ लपकते और सूरज को अपनी गिरफ्त में लेने की कोशिश करते। जहन्नमी शोलों की लपक का ये खौफनाक मंजर और भड़कती आग के देखने की आवाज दिलों को लरजा रही थी। लरसते हुए ये दिल मुजरिमों के दिल थे, ये गाफिलों, मुतकब्बिरों, जालिमों, कातिलों और सरकशों के दिल थे। ये जमीन के फिरौनों और जब्बारों के दिल थे। ये अपने दौर के खुदाओं और जमाने के नाखुदाओं के दिल थे। ये दिल उन लोगों के थे जो गुजरी हुई दुनिया में ऐसे जिए कि जैसे इन्हें मरना ही ना था, मगर जब मरे तो ऐसे हो गए कि गोया कभी धरती पर बसे ही न थे। ये खुदा की बादशाही में खुद को नजर अंदाज करके जीने वालों के दिल थे। ये मखलूक खुदा पर अपनी खुदाई कायम करने वालों के दिल थे। ये इंसानों के दर्द और खुदा की याद से खाली दिल थे। सो आज वो दिन शुरू हो गया जब इन गाफिल दिलों को जहन्नम के भड़कते शोलों और खत्म न होने वाले अजाबों की गजा बन जाना था। वो अजाब जो अपनी भूख मिटाने के लिए पत्थरों और इन पत्थर दिलों के मुंतजिर थे, आज इन अजाबों का यौम ईद था कि इनकी अजली भूख मिटने वाली थी। इन अजाबों के खौफ से खुदा के ये मुजरिम किसी पनाह की तलाश में भागते फिर रहे थे, मगर इस मैदान हशर में कैसी पनाह और कौन सी आफियत। हर जगह आफत, मुसीबत और सख्ती थी और इन पत्थर दिल मुजरिमों की खत्म न होने वाली बदबख्ती थी। खबर नहीं किस साल इस हाल में कितने बरस, कितनी सदियां गुजर चुकी हैं। ये हशर का मैदान और क़यामत का दिन है। नई जिंदगी शुरू हो चुकी है, कभी ना खत्म होने के लिए। मैं भी हशर के इस मैदान में गुमसुम खड़ा खाली आंखों से सब कुछ देख रहा हूँ। मेरे सामने अनगिनत लोग भागते, दौड़ते, गिरते पड़ते, जलते जा रहे थे। फजा में शोलों के भड़कने की आवाज के साथ लोगों के चीखने, चिल्लाने, रोने पीटने की आवाजें गूंज रही थीं। लोग एक दूसरे को बुरा भला कह रहे थे, गालियां दे रहे थे, लड़ झगड़ रहे थे, इल्जाम तराशी कर रहे थे, आपस में गुत्थम गुत्था थे। कोई सर पकड़े बैठा था, कोई मुंह पर खाक डाल रहा था, कोई चेहरा छुपा रहा था, कोई शर्मिंदगी उठा रहा था, कोई पत्थरों से सर टकरा रहा था, कोई सीना कुबी कर रहा था, कोई खुद को कोस रहा था, कोई अपने माँ बाप, बीवी बच्चों, दोस्तों और लीडरों को अपनी इस तबाही का जिम्मेदार ठहराकर इन पर बरस रहा था। इन सब का एक ही मसला था कि क़यामत का दिन आ गया है और इनके पास इस दिन की कोई तैयारी नहीं थी। अब ये किसी दूसरे को इल्जाम दें या खुद को बुरा भला कहें, मातम करें या सबर का दामन थामें, अब तो कुछ नहीं बदल सकता। अब तो सिर्फ इंतजार है कायनात के मालिक का ज़हूर का, जिसके बाद हिसाब किताब शुरू होगा और अदल के साथ हर शख्स की किस्मत का फैसला सुनाया जाएगा। यकायक एक आदमी मेरे बिल्कुल करीब चला आया और कहने लगा, हाय इससे तो मौत अच्छी थी, इससे तो कब्र का कड़ा अच्छा था। मेरे इर्द गिर्द की दुनिया से बिल्कुल कट चुका था कि ये चीखनुमा आवाज मुझे सोच की वादियों में, हकीकत के इस मैदान में ले आई जहाँ मैं बहुत देर से गुमसुम खड़ा था। लम्हा भर मेरे जहन में इब्तदा से इंतहा तक सब कुछ ताज़ा हो गया। मैं अपनी कहानी, दुनिया की कहानी, जिंदगी की कहानी सब फिल्म की रेल की तरह मेरे दिमाग में घूमने लगी। इस भयानक दिन के आगाज पर मैं अपने घर में था। इस घर का महल वकू खारजी दुनिया के किसी शख्स को समझाया नहीं जा सकता। एक जाहिर बीन नजर के लिए ये घर कब्र का एक तारीख कड़ा, मगर दरअसल ये आखिरत की दुनिया का पहला दरवाजा था। वो दरवाजा जिसे अंदर से नहीं खोला जा सकता। मुझे इस दरवाजे को खोलने में कोई दिलचस्पी भी नहीं थी, क्योंकि मैं इस दरवाजे से गुजर कर बरज़ख की उस दुनिया में दाखिल हो चुका था जिसमें मेरे लिए खत्म ना होने वाली राहत थी। उस रोज मुझसे मेरे हमदम तरीना और मेरे महबूब दोस्त साले मिलने आया हुआ था। साले वो फरिश्ता था जो दुनिया की जिंदगी में मेरे दाएं हाथ पर रहा।
اس کی قربت موت کے بعد کی زندگی میں میرے لیے ہمیشہ باعث سے اطمینانیت رہا ہے۔ میں آج بھی ہمیشہ کی طرح ہماری پرلطف گفتگو جاری تھی۔ دوران گفتگو میں نے صالح سے پوچھا، یار یہ بتاؤ تمہاری ڈیوٹی میرے ساتھ کیوں لگائی گئی ہے؟ بات یہ ہے عبداللہ کہ میں اور میرے ساتھی دنیا میں تمہارے ساتھ ڈیوٹی کیا کرتے تھے، وہ تمہاری برائیاں لکھتا تھا اور میں نیکیاں لکھا کرتا تھا۔ تم مجھے 2 منٹ فارغ نہیں رہنے دیتے تھے، کبھی اللہ کا ذکر کرتے، کبھی اس کی یاد میں آنسو بہاتے، کبھی انسانوں کے لیے دعا کرتے، کبھی نماز، کبھی اللہ کی راہ میں خرچ، کبھی خدمت خلق۔ کچھ اور نہیں تو تمہارے چہرے پر ہم وقت دوسروں کے لیے مسکراہٹ رہتی، اس لیے میں ہر وقت کچھ نہ کچھ لکھتا رہتا تھا۔ تم نے مجھے تھکا کر مار ہی ڈالا تھا، لیکن ہم فرشتے تو انسانوں کی طرح ہوتے نہیں کہ برائی کا بدلہ برائی سے دیں، اس لیے تمہاری برائی کے جواب میں دیکھ لو میں تمہارے ساتھ ہوں اور تمہارا خیال رکھتا ہوں۔ صالح نے انتہائی سنجیدگی سے میرے بات کا جواب دیا۔ میں نے اس کی بات کے جواب میں اسی سنجیدگی سے کہا، تم سے زیادہ برائی تو میں نے الٹے ہاتھ والے کے ساتھ کی ہے۔ وہ میرے گناہ لکھتا مگر میں اس کے بعد فوراً توبہ کر لیتا، وہ پھر بیچارہ اپنے سارے لکھے ہوئے کو بیٹھ کر مٹاتا اور مجھے برا بھلا کہتا کہ تم نے مٹوانا ہی تھا تو لکوایا کیوں تھا۔ آخرکار اس نے تنگ آ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اس شخص سے میری جان چھڑوا دے، اس لیے موت کے بعد اب تم ہی میرے ساتھ رہتے ہو۔ یہ سن کر صالح ہنسنے لگا اور بولا، فکر نہ کرو، حساب کتاب کے وقت وہ پھر آئے گا، قانون کے تحت ہم دونوں مل کر ہی تمہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کریں گے۔ یہ بات کہتے کہتے اس کے چہرے پر گہری سنجیدگی کے آثار نمودار ہوئے۔ وہ بولتے بولتے چپ ہوا اور سر جھکا کر ایک گہری خاموشی میں ڈوب گیا۔ میں نے اس کا یہ انداز آج تک نہ دیکھا تھا۔ چند لمحوں بعد اس نے سر اٹھایا تو اس کے چہرے سے ہمیشہ رہنے والی شگفتگی اور مسکراہٹ رخصت ہو چکی تھی اور اس کی جگہ خوف و خزاں کے سایوں نے لے لی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ مسکرانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے بولا، عبداللہ، اسرافیل علیہ السلام کو حکم مل چکا ہے، خدا کا وعدہ پورا ہونے کا وقت آ گیا ہے، اہل زمین کی مہلت ختم ہو گئی ہے، تم کچھ عرصہ مزید برزخ کے اس پردے میں خدا کی رحمتوں کے سائے میں رہو گے، مگر میں اب رخصت چاہتا ہوں۔ اب میں تم سے اس وقت ملوں گا جب زندگی شروع ہوگی، تمہاری آنکھ کھلے گی تو قیامت کا دن شروع ہو چکا ہوگا۔ میں اس روز تم سے دوبارہ ملنے آؤں گا۔ زندگی کے ہنگامے اسی طرح جاری تھے، بازاروں میں وہی چہل پہل اور گہما گہمی تھی، رات کو دن کر دینے والی سیلابی روشنیوں میں 2020 کرکٹ میچ اور فٹ بال ورلڈ کپ کے مقابلے، ان کو دیکھتے اور تالیاں بجاتے تماشائی، پب اور بار میں شراب پیتے اور کلبوں میں ناچتے اور ان کو دیکھتے بدمست لوگ، ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کی ایکشن اور تھرل فلموں میں اداکاروں کے جلوے اور ان جلووں کے شوقین تماشائی، فلمیں، ڈرامے، اسٹیج، ٹی وی، بیلی ڈانس اور فیشن شو میں تھرکتی مٹکتی اپنے جسم کی نمائش کرتی ماڈل اور اداکارائیں اس نمائش سے اپنی تجوریاں بھرتے سرمایہ دار، نئے دور کے نئے فاتحین عالم، ملٹی نیشنل کمپنیوں کے مالکان اور ان کو اپنا علم و ہنر بیچ کر اپنے مستقبل کے خواب بننے والے باصلاحیت نوجوان، میڈیا کی چمک دمک، صحافت کے مرچ مسالے اور بازار سیاست کی مانند نہ پڑنے والے مکر و فریب کے ہنگامے، بازاروں میں گھومتے اور خریداری کرتے مرد و خواتین اور ان کو بلاتی رجاتی دکانیں اور دکاندار، شادیوں کی تقریب میں خوشی کے نغمے، جنازوں اور اسپتالوں میں غم و الم کے سائے، خدا کے نام پر اپنے مفادات کا تحفظ کرتے اہل مذہب، غریبوں اور ان کے مسائل سے ہمیشہ کی طرح بے نیاز اہل سرود، کرپشن کی ناپاک کمائی سے اپنی جیبیں بھرتے سرکاری ملازم اور ملاوٹ و ذخیرہ اندوزی سے اپنی تجوریاں بھرتے ہوئے حرام خور تاجر، عوام کا احتسال کرتے اہل اقتدار اور دنیا پر اپنا غلبہ قائم رکھنے کی منصوبہ بندی بناتے ہوئے سپر پاور، سب اپنے مشغلوں میں مگن تھے۔ اہل زمین جو ہمیشہ سے کرتے آئے تھے وہی کر رہے تھے، ظلم و فساد کی داستانیں، دھوکہ و فریب کی کہانیاں، حرص و ہوس کی دوڑ، غفلت اور سرکشی کے رویے، خدا اور آخرت فراموش، سیاسی ہنگامے، معاشی جدوجہد، مذہبی جھگڑے، ہر چیز ہمیشہ کی طرح جاری تھی۔ پیغمبر تو صدیوں پہلے آنا بند ہو گئے تھے، ان کے غم بھی نہیں بدلے تھے، وہی کاروبار اور روزگار کی پریشانیاں، وہی عشق و محبت کی ناکامیاں، وہی موت اور بیماری کی مسائل۔ اس وقت بھی انسانوں کے ہاں ہر غم تھا سوائے غم آخرت کے، ہر خوف تھا سوائے خوف خدا کے۔ آسمان کی آنکھ یہ دیکھ رہی تھی اور خدا کی زمین کو ظلم و فساد سے بھر دینے والے انسان اب دھرتی کا ناقابل بوجھ برداشت بن گئے تھے، سو انسان کو بار بار ہلایا گیا۔ نبی آخرت زمان کی پیشن گوئیاں پوری ہونے لگی، ننگے پاؤں بکریاں چرانے والے عربوں نے دنیا کی بلند و بالا تعمیر عمارتیں بنا لی،
मगर इंसानियत फिर भी होश में नहीं आई। नूह के तीसरे बेटे याफुस की औलाद यानी याजूज व माजूज की नस्ल दुनिया के फाटकों की मालिक बन गई। अजमत की हर बुलंदी से यही याजूज व माजूज साकिनाने दुनिया पर यलगार करने लगे। बरतानिया, रूस, अमेरिका और चीन एक के बाद एक दुनिया की इक़्तिदार की मुसन्नत पर फाइज होते गए। आसमानी किताबों की तमाम पेशेनगोइयाँ पूरी हो गई, मगर इंसानियत फिर भी होश में ना आई। सुनामी आई, ज़लज़ले आए, सैलाब आए, अगर इंसानियत गफलत से ना निकली। खुदा ने इंफॉर्मेशन एज पैदा की। इसके अजमी बंदों ने नबी अरबी का पैगाम उठाया और इंसानियत पर हुज्जत तमाम कर दी, मगर इंसानियत फिर भी ना समझ सकी। क़यामत से कबल क़यामत की मंजर कशी आखिरी दर्जे में करके इंसानियत को झंझोड़ दिया गया, मगर लोगों के रवैयों में कोई तब्दीली न आई। सोचे से आखिरकार आना था वो आ गई। इसराफील अलैहिस्सलाम ने खुदा का हुक्म सुना और सूर हाथ में उठा लिया। देखते ही देखते क़यामत आ गई। सूरज की बसात लपेट दी गई, तारे बेनूर हो गए, हमालिया जैसे पहाड़ों में रुई की मानंद उड़ने लगे। समुद्र ने पहाड़ जितनी ऊंची लहरें उठाना शुरू कर दी। मैदान समुंदर बन गए। जमीन ने अपने आतिश फिशां बाहर उगल दिए। वादियों में आग के दरिया बहने लगे। धरती ने अपने सारे जलजले बाहर निकाल फेंके। जमीन उलट पलट हो गई। शहर खंडरों में बदलने लगे। इमारतें खाक होने लगी। आबादियां कब्रिस्तान का मंजर पेश करने लगी। कमजोर इंसान की भला हैसियत ही क्या थी। वो कुछ देर पहले नए घर की तामीरात के मंसूबे बना रहे थे, नई दुकानें और नई कारोबार की मंसूबाबंदी कर रहे थे, शादी और निकाह की उम्मीदें बांध रहे थे, नई कार और नए कपड़ों की खरीदारी कर रहे थे, औलाद की मुस्तकबिल की प्लानिंग में मसरूफ थे। अपने तमाम इरादे और सारे अज़म भूल गए। माएँ दूध पीते बच्चों को छोड़कर भागी। हमला औरतों के हमल गिर गए। ताकतवर कमजोरों को कुचलते और नौजवान बूढ़ों को छोड़कर भागने लगे। सोना चांदी पड़ा रह गया। नोट हवा में उड़ने लगे। कीमती सामान बिखरा हुआ है, मगर कोई लेने वाला नहीं है, सिमटने वाला नहीं। घर, कारोबार, रिश्तेदार, नाते और असबाब सब गैर अहम हो चुके। हर नफ्स सिर्फ अपनी फिक्र में है। आज इंसान सबको भूल गए हैं, सिर्फ एक खुदा को पुकार रहे हैं, मगर कोई जवाब नहीं आता। बर्बादी के साए पीछे नहीं छोड़ रहे। मौत हर जगह ताक़ब कर रही है। मुसीबत ने हर तरफ से घेर लिया है। आखिरकार जिंदगी मौत से शिकस्त खा गई। जिंदगी खत्म हो गई, मगर इसलिए कि जिंदगी को अब शुरू होना था। जमीन के सीने पर एक सिलवट भी बाकी नहीं रही थी। दरिया और पहाड़, खाई और टीले, समंदर और जंगल, गर्ज धरती का हर नशे मिट चुका था और हर फराज खत्म हो चुका था। दूर तक बस एक चटियल मैदान था और ऊपर आग उगलता आसमान, मगर आज इस आसमान का रंग नीला न था, बल्कि लाल अंगारा था। ये लाली सूरज की दहकती आग की बजाय जहन्नम के उन भड़कते शोलों का एक असर थी, जो किसी आइदेह की मानद मुंह खोले वक्फे से आसमान की तरफ लपकते और सूरज को अपनी गिरफ्त में लेने की कोशिश करते। जहन्नमी शोलों की लपक का ये खौफनाक मंजर और भड़कती आग के देखने की आवाज दिलों को लरजा रही थी। लरजते हुए ये दिल मुजरिमों के दिल थे। ये गाफिलों, मुतकब्बिरों, जालिमों, कातिलों और सरकशों के दिल थे। ये जमीन के फिरौनों और जब्बारों के दिल थे। ये अपने दौर के खुदाओं और जमाने के नाखुदाओं के दिल थे। ये दिल उन लोगों के थे जो गुजरी हुई दुनिया में ऐसे जिए कि जैसे इन्हें मरना ही ना था, मगर जब मरे तो ऐसे हो गए कि गोया कभी धरती पर बसे ही न थे। ये खुदा की बादशाही में खुद को नजर अंदाज करके जीने वालों के दिल थे। ये मखलूक खुदा पर अपनी खुदाई कायम करने वालों के दिल थे। ये इंसानों के दर्द और खुदा की याद से खाली दिल थे। सो आज वो दिन शुरू हो गया जब इन गाफिल दिलों को जहन्नम के भड़कते शोलों और खत्म न होने वाले अजाबों की गजा बन जाना था। वो अजाब जो अपनी भूख मिटाने के लिए पत्थरों और इन पत्थर दिलों के मुंतजिर थे। आज इन अजाबों का यौमिल ईद था कि इनकी अजली भूख मिटने वाली थी। इन अजाबों के खौफ से खुदा के ये मुजरिम किसी पनाह की तलाश में भागते फिर रहे थे, मगर इस मैदान हशर में कैसी पनाह और कौन सी आफियत। हर जगह आफत, मुसीबत और सख्ती थी, और इन पत्थर दिल मुजरिमों की खत्म ना होने वाली बदबख्ती थी। खबर नहीं किस साल इस हाल में कितने बरस, कितनी सदियां गुजर चुकी हैं। ये हशर का मैदान और क़यामत का दिन है। नई जिंदगी शुरू हो चुकी है, कभी ना खत्म होने के लिए। मैं भी हशर के इस मैदान में गुमसुम खड़ा खाली आंखों से सब कुछ देख रहा हूँ। मेरे सामने अनगिनत लोग भागते, दौड़ते, गिरते, पड़ते, चलते जा रहे थे। फजा में शोलों के भड़कने की आवाज के साथ लोगों के चीखने, चिल्लाने, रोने पीटने की आवाजें गूंज रही थी। लोग एक दूसरे को बुरा भला कह रहे थे, गालियां दे रहे थे, लड़ झगड़ रहे थे, इल्जाम तराशी कर रहे थे, आपस में गुत्थम गुत्था थे।
कोई सर पकड़े बैठा था, कोई मुंह पर खाक डाल रहा था, कोई चेहरा छुपा रहा था, कोई शर्मिंदगी उठा रहा था, कोई पत्थरों से सर टकरा रहा था, कोई सीना कुबी कर रहा था, कोई खुद को कोस रहा था, कोई अपने माँ बाप, बीवी बच्चों, दोस्तों और लीडरों को अपनी इस तबाही का जिम्मेदार ठहराकर इन पर बरस रहा था। इन सब का एक ही मसला था कि क़यामत का दिन आ गया है और इनके पास इस दिन की कोई तैयारी नहीं थी। अब ये किसी दूसरे को इल्जाम दें या खुद को बुरा भला कहें, मातम करें या सब्र का दामन थामें, अब तो कुछ नहीं बदल सकता। अब तो सिर्फ इंतजार है कायनात के मालिक का ज़हूर का, जिसके बाद हिसाब किताब शुरू होगा और अदल के साथ हर शख्स की किस्मत का फैसला सुनाया जाएगा। यकायक एक आदमी मेरे बिल्कुल करीब चला आया और कहने लगा, हाय इससे तो मौत अच्छी थी, इससे तो कब्र का घड़ा अच्छा था। मैं इर्द गिर्द की दुनिया से बिल्कुल कट चुका था कि ये चीखनुमा आवाज मुझे सोच की वादियों में हकीकत के इस मैदान में ले आई जहाँ मैं बहुत देर से गुमसुम खड़ा था। लम्हा भर मेरे जहन में इब्तदा से इंतहा तक सब कुछ ताज़ा हो गया। मैं अपनी कहानी, दुनिया की कहानी, जिंदगी की कहानी सब फिल्म की रेल की तरह मेरे दिमाग में घूमने लगी। इस भयानक दिन के आगाज पर मैं अपने घर में था। इस घर का महल वकूफ खारजी दुनिया के किसी शख्स को समझाया नहीं जा सकता। एक जाहिर बीन नजर के लिए ये घर कब्र का एक तारीख कड़ा, मगर दरअसल ये आखिरत की दुनिया का पहला दरवाजा था। वो दरवाजा जिसे अंदर से नहीं खोला जा सकता। मुझे इस दरवाजे को खोलने में कोई दिलचस्पी भी नहीं थी, क्योंकि मैं इस दरवाजे से गुजरकर बरज़ख की उस दुनिया में दाखिल हो चुका था जिसमें मेरे लिए ख़त्म ना होने वाली राहत। दोस्तों, पार्ट 2 में मिलते हैं, तब तक अल्लाह हाफिज।